सियासतदान 53 साल तवील अरसा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ रहने वाले, सेक्रेटरी जनरल रहने वाले, गवर्नर पंजाब रहने वाले, अटॉर्नी जनरल रहने वाले, बीबी के वकील और करीबी साथी रहने वाले और आज तहरीक इंसाफ के रहनुमा लतीफ खोसा हमारे साथ मौजूद हैं। खोसा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, एक इतना तवील और लंबा रिश्ता, मोहब्बतों का, साथ देने का, रफाकत का, कब और कैसे आपने ये फैसला कर लिया कि अब वक्त आ गया है कि पीपल्स पार्टी को खैराबाद कह दिया जाए? क्योंकि चंद हफ्तों पहले तक आप कहते थे मैं ही पीपल्स पार्टी हूं। जी बिल्कुल, मैं ही कहता था, इसलिए कि हम जो है पीपल्स पार्टी के साथ तालिब इल्मी के ज़माने से ही, जब मैं सदर था यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज का, तो उस वक्त जमजम के तोप पर खड़े होकर माल रोड पर तकरीर करके जुलूस हम रेलवे स्टेशन लेकर गए थे जब भुट्टो साहब ने अयूब खान को खैराबाद कहा था। और उसके बाद से तसलसल के साथ रिश्ता बदस्तूर चलता रहा और 4 आने की मेंबरशिप भुट्टो साहब के हाथ से मिली और बाकी सारा तो आपके सामने ही है दास्तान। लेकिन भुट्टो साहब वो पीपल्स पॉलिटिक्स करते थे, ताकत का सरचश्मा अवाम है, और उन्होंने कहा कि जब ये ताकत का सरचश्मा अवाम है तो वो ये लफाजी नहीं थी, उन्होंने मुंजबित किया आइन में, आर्टिकल 7 में रियासत की जो तारीफ है हमारे 1973 के आइन में, जो भुट्टो साहब का एक यकता कारनामा है कि ऐसी बिखरी हुई कौम को जिस अंदाज से उन्होंने एक मुतफिका आइन दिलवाया, ये भी उनका ही मैं समझता हूँ कारनामा है। तो उसमें उन्होंने आर्टिकल 7 में मुक्तदिर किया अवाम को, ऊपर से लेके नीचे से लेके ऊपर तक, यानी डिस्ट्रिक्ट असेंबली और डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, सूबाई असेंबली और सूबाई हुकूमत और पार्लियामान और वफाकी हुकूमत, इसके अलावा कोई रियासत में नहीं है। और ये जो है अपने मुंतखब नुमाइंदों के जरिए नीचे से लेके ऊपर तक अपनी ही जो है हुकूमतें बनाएंगे और अल्लाह ताला की हाकमियत आला के नीचे। तो क्या बदल गया? क्या ये वो पीपल्स पार्टी नहीं रही या ये वो विजन नहीं रहा? नहीं, देखें, पीपल्स पार्टी पड़ गई पावर पॉलिटिक्स में, पीपल्स पॉलिटिक्स छोड़ दी। आपको याद होगा 1970 में भुट्टो साहब के साथ कोई भी अमीर आदमी, कोई भी सरमायादार, कोई भी गद्दी नशीन, कोई बड़ा आदमी नहीं था, और खंबे को वोट दी थी उन्होंने तो भी वो जीत गया था। आज भी कैफियत ये है कि अब पीपल्स पॉलिटिक्स फिर दोबारा रिवाइव हुई है। पावर पॉलिटिक्स जो थे, ये आपने कब महसूस करना शुरू किया खोसा साहब कि अब ये पावर पॉलिटिक्स है, पीपल्स पॉलिटिक्स नहीं है? ये आपने कब महसूस करना शुरू किया? ये मैंने उस वक्त महसूस करना शुरू किया जब इन्होंने मुस्लिम लीग नवाज के साथ पीडीएम बनानी शुरू कर दी। तो जब हमारी इख्तलाफ यहां से शुरू हुआ कि देखिए ये भुट्टो के कातिल हैं, ये ज़ियाउल हक की जो है कूक से जन्म लेने वाले हैं, इन्होंने बीबी की गंदी तस्वीरें फेंकी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नजरियाती कारकुन कभी आपके इस संगम को नहीं तस्लीम करेगा, खुदारा मत कीजिएगा। और फिर मैंने शदीद मुखालफत की पार्टी के अंदर भी और बाहर भी कि बिलावल भुट्टो को मत बनाइएगा वजीर शहबाज शरीफ का, किसी कीमत पर ना बनाए, हमारी ये बहुत ही ज्यादा जिल्लत और रुसवाई होगी और ये आपकी खुदकुशी होगी पंजाब में। और वही हुआ, आप देखें आज वही बोली जो मैं और एतजाज बोलते रहे 16-18 महीने में, आज वही बात पीपल्स पार्टी कर रही है, वही बात बिलावल भुट्टो साहब कर रहे हैं कि ये महंगाई लीग है फलाना। देर कर दी, बहुत देर कर दी। अब कौन मानता है महंगाई लीग? आप उस काबीना का हिस्सा रहे हैं 16-18 महीने, अभी भी तसलसल है। और मुझे खोसा साहब एक बात बताइएगा, क्योंकि जब बीवी आई थी, शी री इमेजिन्ड एंड री इन्वोगरेटेड द एंटायर पार्टी। अंकल्स की सियासत से भी 2 कदम पीछे लेके, बावजूद उसके सीनियर क़यादत की विजन को साथ लेके चलना और अपने आप को री इन्वेंट करना, बीबी डिड इट ब्यूटिफुली। क्या बिलावल नाकाम हो गए री इमेजिन करने में पीपल्स पार्टी को, या वालिद साहब और खुद के वालिद मोहतरम सदर आसिफ अली जरदारी ने खुद कहा कि जी अभी तो ये सीख रहा है, अभी तो ये नाबल्द है, तो वो तो उन्होंने खुद बिलावल का जो है 10 साल कैरियर पे खत्म पानी फेर दिया उन्होंने, ये बात कहकर भी। तो वो जाहिर है कि सारों को साथ लेना तो दूर की बात है, वो अपना
عوامی سیاست کے ابھی رموز اور آداب سے ابھی ان کو آشنائی نہیں ہو پائی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کہتے ہیں نا کہ بروا کے چکنے چکنے بات، وہ انفارچونیٹلی ڈیورنگ آل دیز ایئرز کوئی اپنا یا تو جس انداز سے بھی انہوں نے کیا ہے وہ گیلونائز نہیں کر سکے، وہ کلک نہیں کر سکے. وہ میں کہتی تھی، میں کوسا صاحب اگر آپ کے سامنے عرض کروں کہ جب بلاول انٹروڈیوس ہوئے سیاست میں یقین سے تہ دل سے یہ مانتی تھی کہ ایک دفعہ ماں کا دوپٹہ لہرا دیا اور کھڑا ہو گیا کہ بھئی میری ماں بھی چلی گئی، نانا بھی چلا گیا اور اب میں ہوں، یہ جیالہ ری انویگریٹ ہو جائے گا. مگر پہلے سندھ سے ان کو بے دخل کیا گیا جب انہوں نے کہا کہ بھئی یہ کرپشن اور یہ پوسٹنگ ٹرانسفر یہ سب رکیں گے. یاد ہے آپ کو روٹ کے لنڈن چلے گئے تھے، پھر منایا، پنجاب میں تھوڑی دیر بیٹھ گیا آ کے. کیا مسئلہ ہے؟ از ہی ہیلڈ ہاسٹیج ٹو دا وے ٹو دا فنڈز، ٹو دا پارٹی، ٹو دا وے جس طرح ان کے والد صاحب پارٹی کو رن، واٹ از ہی ہیلڈ ہاسٹیج ٹو؟ دیکھیں، سندھ کی 15 سالہ حکومت ان کے لیے ایک شو کیس تھا. اگر یہ سندھ میں جو ہے، چونکہ ظاہر ہے کہ چیئرمین تو بلاول بھٹو زرداری ہی تھے، اگرچہ محترم آصف علی زرداری صاحب اور محترمہ فریال بی بی کا بھی دخل عمل اس میں ہوتا تھا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ وہاں شہباز شریف کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں شہباز شریف جیسا وہ چاہیے جو یہاں سندھ کو جو ہے اپنا لاہور کی طرح بنائے، جو خود ایز اے فارن منسٹر انہوں نے ان کو ریسیو کرتے ہوئے شہباز شریف کو پرائم منسٹر کو کہا. اگر شہباز شریف کی وہاں ضرورت ہے تو پھر 15 سال سے آپ کیا کر رہے ہو؟ اس لیے جب تک آپ نے اگر سندھ کے دیکھیں مسائل کو دیکھیں، کچرے کنڈی کو دیکھیں، آپ پانی کے مسئلے کو دیکھیں، آپ جتنی بھی سندھ پر تنقید ہوتی ہے، کون سی ایک چیز ہے جو سندھ کو یعنی پاکستان یہی تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں نا سر. آپ نے تو مختلف جنریشنل ٹرانزیشنز دیکھی ہیں پیپلز پارٹی کی، لائک نان ادر. سو بلاول بے بس تھے، ہیلپ لیس تھے اپنے والد یا اپنے پھپھو کے ہاتھوں سندھ میں، یا مکمل طور پہ پارٹی امور کو چلانے میں یا پارٹی پہ گرفت رکھنے میں والد صاحب کے انڈر انفلوئنس بہت تھے؟ وچ از اٹ؟ دیکھیں، اچھا نہیں لگتا کہ میں اب کوئی ایسی بات کروں، لیکن وہاں سندھ کا جو سسٹم ہے وہ سسٹم جو ہے ہائی جیک کیے ہوئے ہے. آپ کے سارے سندھ کے وسائل اور سندھ کی ساری حکومت اسی سسٹم کے تحت چلتی ہے. اس طرح سے دیکھیں معاملات جو ہے صوبے کے یا ریاست کے نہیں چلا کرتے ہیں. جب تک آپ جتنا ماشاءاللہ آپ کو وہ ایک فری ہینڈ ملا تھا اور جتنے آپ کو 15 سال کا کوئی بغیر اس سے منا ہے، یہ سندھ تو اور لاڑکانہ تو پیرس بن چکا ہوتا ہے اس وقت تک.